اسپیکر کے بغیر چلو بابا سے بلند سالہ تصویر والے یہی اب مشغل فرشتوں قبر میں اس کا بولو یا شیر خدا ہے اسی راستے سے پہنچوں گا خدا علی کا نقش پا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نیاز بے نیازی ہے جہاں سے نیاز بے نیازی ہے جہاں سے خیال کربلا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی اللہم صلی علی اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہ اللہم صلی محمد والے محمد اللہ میں نوکر ہے تیرا اللہ صلی اللہ محمد والے ٹھیک ہے جی فرق لیندے ہی رہن نہیں گل 2 نمبر جب بابا جونا جیتا سی جھاڑیاں پچھڑ کے نہیں سی مرتا جھاڑیاں دیکھے جی جھاڑیاں پا لے بھائی نے جانے
यार बड़ी चार पढ़ नहीं इश्तेहार बाहर कोई देख तो रहा सर जुत्ती तो जुत्ती ला लो जनाब जुत्ती ला के जो मर्जी करो मोटे ਤੇ ਪਰਨਾ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗਿਆ ਇਸ ਮਾਸ ਕੋ ਦੂਸਰਾ ਸਹੀ ਲੱਗਾ ਉਹ ਮੈਂ ਦੇ ਰਹਾ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ चेक करना चाहते हैं बाबा ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਕਨੈਕਟ ਆ ਗਏ ਬੋਲ ਗਿਆ बैठो रह जाओ किला साहब आ गए ਜੀ किला साहब आ गए हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल क्यों नहीं ऑनलाइन का मतलब ऑनलाइन का मतलब है कि ज़्यादा बच्चों नहीं बाकी 40-50 बस नहीं ना बैठ काफ़ी लोग ज़्यादा मजा किला साहब आ गए हाँ नहीं हाँ लाइट में करके सोचा बड़े
ناسی چھوڑ جاؤ گے رام سے چلے گا لہو بل رہی ہے گلاب گلزاریاں چلتے رہے ہم چل رہے آپ منٹ نہیں بس وہ آگے چلا پاس آپ کا لگا ہوا نال بھائی سوا کے نال دیو نال ہاں جی شاہ جی شیخ صاحب لیکن جو پڑھے گا ان کو کھول دے مائک اللہ برائے خوشبودی محمد و آل محمد صلوات صلی علی محمد برائے دیگر بلندر صلوات صلی علی محمد. میں تمام مومنین سے درخواست کروں گا جو فرش اعضاء پر نشانات لگے ہوئے ہیں وائٹ اس کے مطابق بیٹھے ہیں, اور میں تمام پڑھنے والوں سے بھی درخواست کروں گا برائے مہربانی تھوڑا تھوڑا ایک فاصلہ دے دیں, بڑی مہربانی آپ کی, کیونکہ یہ آپ کے لیے بھی بہتر ہے, ہمارے لیے بھی بہتر ہے, تمام مومنین کے لیے بہتر ہے. تھوڑا تھوڑا فاصلہ آپ خود بخود بنا لیں تو تاکہ آنے والے اس کے مطابق یہاں پہ بیٹھیں. شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم والا ہے. تمام تعریفیں عالمین کے پروردگار کے لیے جو کائنات کا خالق و مالک ہے, جو عقلوں کی رسائی سے بہت دور, پوشیدہ سے پوشیدہ راز جس سے پوشیدہ نہیں. درود و سلام محمد و آل محمد پر صلوات اللہ صلی علی محمد. سلام ہو مکتب شہادت کے علم برداروں پر,
सलाम हो तारीख के हर दौर के मजलूम हुसैन और उनके जानिसारों पर। सलाम हो असरे आशूर के हकीकी फर्जंदों पर। आज 1442 हिजरी नया साल और मुहर्रम का पहला दिन, गम का दिन, हुस्न व मलाल का दिन, गिरिए का दिन आगाज़ हो गए। आज की मजलिस का आगाज़ करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से। मुल्तमिस हूँ जनाब कारी अली नकी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अल्लाह के पाक का नाम से मजलिस अज़ा का आगाज़ फरमाएँ। बाबा से बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم صلوات अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। जज़ाकल्लाह। मौलाना किराम, तिलावत कुरान मजीद के साथ ही आज की अशर मुहर्रम की पहली मजलिस का आगाज़ हो गया। आज 1442 हिजरी यकम मुहर्रम और सैयदा मुबारक बेगम ने पहली मजलिस का आगाज़ अल्लाह के बाबरकत नाम से। अब ज़िक्र है वारिस कुरान का, मुहाफ़िज़ कुरान का, नातिक़ कुरान का, वारिस कुरान का। तो ये कह दूँ खुदा ने भेजा है कुरान जिस घराने में, खुदा ने भेजा है कुरान जिस घराने में, वही घराना है मसरूफ़ दीन बचाने में। पिसर इमाम पितर इमाम, भाई भी हुसैन तुम सा नहीं कोई भी ज़माने में। जिसके बाबा भी इमाम, जिसके बेटे भी इमाम, जिसके भाई भी इमाम, हुसैन तुम सा नहीं कोई भी ज़माने में। मुल्तमिस हूँ काज़िम जाफ़री से बारगाह इमामत में नजराने आखिरी दरपेश करें और मौनी से दरख्वास्त करूँगा कि डिस्टेंस रख के जैसे जैसे यहाँ पर वाइट निशानात लगे हुए हैं फर्श अज़ा पर, उसके मुताबिक बैठिएगा। SOP का ख्याल रखिएगा। यकीनन ये हमारे लिए, आपके लिए और कौम के लिए सबसे बेहतरीन अमल है ताकि मजलिस आज़ा भी हो जाए, जनाब सैयदा की बारगाह में पुरसा भी पेश करें और आप सब बड़े अच्छे तरीके से मुनज़्ज़म अंदाज़ से यहाँ पर जिस तरह इंतज़ामिया ने यहाँ पर आपके लिए निशानदेही की उसके मुताबिक बैठेगा। बाबा से बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला दुरूद बाबा से बुलंद सलवात। क्योंकि फ़ज़ाइल भी मैं पढ़ूँ जैसे सैयद ने कहा, कथा मैं पढ़ने लगा। मैदान में
گلا کٹوانے والا نہ رہا، جو مارا گیا اسے اٹھا لا اے حسین، شبیر کا لانے والا نہ رہا میدان میں کوئی۔ اللہم صلی اللہ۔ جزاک اللہ۔ یہ تھے کاظم جعفری۔ ملتمس ہوں جناب شمس الحسن سے برائے خوشنو دیے محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہ۔ تمام مومنین کی صحت و تندرستی کے لیے بلند تر صلوات۔ ضرورت کا سہارا دے۔ جب کبھی اسلام کی تقدیر لکھی جائے گی، جب کبھی اسلام کی تقدیر لکھی جائے گی، باوفا کے ہاتھ سے، باوفا کے ہاتھ سے تحریر لکھی جائے گی، جب کبھی اسلام کی تقدیر لکھی جائے گی۔ فاطمہ کو گود میں لے کر یہ بولے مصطفیٰ، فاطمہ کو گود میں لے کر یہ بولے مصطفیٰ، سورہ کوثر تیری، سورہ کوثر تیری تفسیر لکھی جائے گی، پرچم عباس کا لگنا بتاتا ہے ہمیں، پرچم عباس کا لگنا بتاتا ہے ہمیں، ساری دنیا شاہ کی، ساری دنیا شاہ کی جاگیر لکھی جائے گی، جب کبھی اسلام کی تقدیر لکھی جائے گی۔ جزاک اللہ۔ جب کبھی اسلام کی تقدیر لکھی جائے گی، اے چاند کربلا کے تو نے تو دیکھے ہوں گے، اے چاند کربلا کے تو نے تو دیکھے ہوں گے، اترے زمین پہ تارے عرش بری کے پیارے، اے چاند کربلا کے۔ یہ چاند
یقیناً کل ہمیں اطلاع ملی میڈیا سے کہ چاند ہو گیا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں یہ چاند زہرا کے چاند کے اجڑنے کا اعلان ہے. اور کل 2 محرم کو یہی چاند جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کربلا میں دیکھی اور اپنے بھائی کو کہے گی کہ اس مٹی سے اے بھائی حسین مجھے آپ کے خون کی خوشبو آتی ہے. یہ کرب و بلا ہے. میں ملتمس ہوں مشتاق پٹیالوی سے کہ وہ تشریف لائیں بارگاہ امامت میں نذرانِ عقیدت پیش کریں. برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات اللہ صلی اللہ ذرا پھر میں درود پڑھ لوں. غم حسین کا مقصد بدل نہیں سکتا. غم حسین کا مقصد بدل نہیں سکتا. خیام جل گئے پیغام مجھل نہیں سکتا. غم حسین نکل تو آئے گا نا وقت گلوے اصغر سے نکل تو مگر رباب کے دل سے نکل نہیں سکتا. مگر رباب کے دل سے نکل نہیں سکتا. نشے کو امام حسین کی شان بتا رہا ہوں. نشے کو صبح غلام سے ڈرا شب عاشور. نشے کو صبح غلام سے ڈرا شب حسین کہہ دے تو سورج نکل نہیں. نشے کو صبح غلام سے ڈرا شب عاشور. حسین کہہ دے تو سورج نکل نہیں سکتا. آخری شعر ٹائم کم ہے. نکل تو آئے گا نا بک گلوے اصغر سے. مگر رباب کے دل سے
نکل نہیں سکتا گیا منزل گئے پیغام مجھے نہیں سکتا غم حسین محمد جزاک اللہ. غم حسین کا مقصد بدل نہیں سکتا. مومن کرام، اذان عشاء کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں اور یہی اذانیں ہیں. میرے مولا حسین نے انہی اذانوں کو بچایا، انہی نمازوں کو بچایا. لہذا ہمارا بھی فرض بنتا ہے اذان کا بھی احترام کریں، نماز کا بھی احترام کریں، کیونکہ یہ واجب ہے جب اذان ہو اسے سنا جائے اور دل میں یا بلند آواز سے درود پڑھا جائے. بلند تر صلوات صلی اللہ محمد وآلہ. برائے خصوصی محمد و آل محمد صلوات اللہ محمد وآل. اذان کے بعد جو بھی دل میں دعا ہوا کرے مانگ لیا کرو. یہ بہت اچھا اور افضل وقت ہوتا ہے. اذان کے بعد دعا مانگا کرو اور یہ مانگا کرو کہ مولا بس زندگی ہو تو حسین حسین کریں، اس دنیا سے جائیں ہماری زبان پر حسین حسین ہو. اور یہی کلام تک غم حسین کا مقصد بدل نہیں سکتا. غم حسین عبادت ہے، غم حسین طاقت ہے، غم حسین تاریخ کی اٹل حقیقت ہے، غم حسین معجزہ ہے. غم حسین میں ایک عشق کی ضرورت ہے، غم حسین میں ایک عشق کی ضرورت ہے. پھر اپنی آنکھ کو کوثر کا جام کہنا ہے. کہاں تلک نہ سنے گا کوئی حسین کا غم، یہ داستان تو ہمیں صبح و شام کہنا ہے. یہ داستان تو ہمیں صبح و شام کہنا ہے. ملتمس ہوں دانیال کاظمی سے آواز بلند صلوات. میرے بھی لب پہ دعا ہے حسین کے صدقے
کمی اس میں آ نہیں سکتی. ابھی صاحب شعر دیکھیے گا. کسی بھی طور کمی اس میں آ نہیں سکتی. مجھے بھی رزق ملا ہے, مجھے بھی رزق ملا ہے, حسین کے صدقے. اور آخری شعر. ملائکہ بھی مقدر پہ رشک کرتے ہیں. ایک ظاہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سننے والے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والوں کی کیا ایک عقیدت و منزلت ہے. ملائکہ بھی مقدر پہ رشک کرتے ہیں. ملائکہ بھی مقدر پہ رشک کرتے ہیں. میرا نصیب کھلا ہے, میرا نصیب کھلا ہے, حسین کے صدقے. میرے بھی لب پہ دعا ہے حسین کے صدقے. اور اسی لیے تو امامت ہے آج تک قائم. اسی لیے تو امامت ہے آج تک قائم. محافظ اس کا خدا ہے حسین کے صدقے. میرے بھی لب پہ دعا ہے حسین کے صدقے. جزاک اللہ جزاک اللہ. میرا نصیب کھلا ہے حسین کے صدقے. مجھے بھی رزق ملا ہے حسین کے صدقے. ہر ایک دل کی صدا ہے حسین کے صدقے. میرے بھی لب پہ دعا ہے حسین کے صدقے. میں کہتا ہوں جو کچھ دنیا میں مل رہا ہے یہ سب حسین کے صدقے میں مل رہا ہے. اب میں ملتمس ہوں جناب صفدر نیاز صاحب سے تشریف لائیں, بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد. جناب بیدار وقتی کے اور بیدار جسم تھی کے پاکان پاک آل کے صلوات کو. اللہم صلی علی محمد. کیا شان تیری کمی باد سونیا لج پالا. کیا شان تیری کیا شان تیری
میں محمد اور زہرا و عابدہ ہے، زہرا و عابدہ ہے، عبادت کو ناز ہے، زہرا و طاہرہ ہے، طہارت کو ناز ہے۔ وہ خود نہیں امامت کو ناز ہے، اور زہرا کے ہر قیام پہ قدرت کو ناز ہے۔ بہت بڑی فضیلت دیوال سے پاک زہرا سلام اللہ علیہ بابا نبی شاہریمہ یا رب سریمہ، اور زہرا کے گھر میں حق کی ہوئی نعمتیں تمام، ویچ نور دے خاکر لا دینا، وہ بھیا دانش مندی کہی، وہ کوئی ہے تیرے سامنے باد بلندی گئی، السفیر علی کوئی جمنیا جد باد بلندی گئی۔ ٹائم کاٹا صرف ایک بات پیش کر، شبیر تبے شک صابر، او بھائیا صبر ہے وادی زینب دا نہیں خود براد دفن تھی توڑے کربل یاد زینب دا، وہ نہیں ساری عمرہ غازی کیا، وہ ہے کتنا قدر زینب دا، ایک شامیہ ویکھیا وہ بالبل کے ارمان میں ہاتھ دے۔ جزاک اللہ۔ یہ تھے جناب صفدر نیاز بارگاہ امامت میں نظرانے عقیدت پیش کر رہے کہ میں ملتمس ہوں جناب عباس کاظمی صاحب سے تشریف لائیں بارگاہ امامت میں نظرانے عقیدت پیش کریں گے۔ برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہم صلی اللہ محمد و در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے، در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے، زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے، زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے۔ اگر خیرات دینا بند کر دیں کربلا والے،
اگر خیرات دینا بند کر دے کربلا والے، یہ دنیا تانے تانے کی محتاج ہے۔ اشنودی امام زمانہ علیہ السلام صلوات۔ یہ جو قائم وفا حسین کی ہے، یہ جو قائم وفا حسین کی ہے، ماتمی کو دعا حسین کی ہے، یہ جو قائم وفا حسین کی ہے، جس کو سن کر جس کی چادر نے لالا پالا، بس وہ ماں فاطمہ حسین کی ہے، بس وہ ماں فاطمہ حسین کی ہے، یہ جو قائم وفا آپ کو اس صفحے ماتم میں بیٹھنے کا اجر کیا ملے گا؟ اس سے بڑا بی بی اور دے ہی نہیں سکتا۔ بیٹھنے سے ہی خلد مل جائے، بیٹھنے سے ہی خلد مل جائے، ایسی فرشے فرشے حسین کی ہے، یہ جو قائم وفا حسین کی ہے، سر کٹا کر بھی کیوں نہ زندہ رہے، سر کٹا کر بھی کیوں نہ حسین کی ہے۔ جزاک اللہ۔ خوشنودی محمد و آل محمد صلوات اللہ صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ جو قائم وفا حسین کی ہے، ماتمی کو دعا حسین کی ہے۔ میرے مولا امیر المومنین خطیب منبر سلولی ارشاد فرماتے ہیں، مل کر مولا کی ذات پر بلند تر صلوات اللہ۔ میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ درخت جتنا اونچا ہوگا اس کا سایہ کم ہوگا۔ میرے مولا کی بڑی حکمت والی باتیں ہیں، اگر ہمیں یہ جملے سمجھ آ جائیں تو ہماری زندگیاں سنور جائیں۔ میرے مولا فرماتے ہیں درخت جتنا اونچا ہوگا اس کا سایہ اتنا ہی کم ہوگا، لہٰذا اونچا بننے کی کوشش نہ کرو بلکہ بڑا بننے کی کوشش کرو۔ اونچا بننے کی کوشش نہ کرو
बड़ा बनने की कोशिश करो ताकि तुम्हारे साए से लोग फ़ायदा उठाएं। बहुत ही खूबसूरत कलाम कि गम हुसैन है क्या, पूछिए रसूलों से। गम हुसैन है क्या, पूछिए रसूलों से। हसीन लोग बताएंगे कि करबला क्या है। गम हुसैन है क्या, पूछिए रसूलों से। हसीन लोग बताएंगे कि करबला क्या है। नमाज रोज़ा व हज व ज़कात जिंदा है, अभी भी पूछ रहे हो कि करबला क्या है। नमाज रोज़ा हज व ज़कात जिंदा है, अभी भी पूछ रहे हो कि करबला क्या है। बहुत ही खूबसूरत कलाम बारगाह इमामत में पेश किया जनाब अब्बास काज़मी ने। ये जो कायम वफ़ा हुसैन की है, मैं मुल्तमिस हूँ हादी अब्बास से तशरीफ़ लाएँ बारगाह इमामत में, नज़राने अक़ीदत पेश करेंगे। बुलंदतर सलावत। बाबा से बुलंदतर सलावत। फिर भी सलावत पढ़े बुलंद आवाज़ से। कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का, कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का। मखलूक में खुदा की हूँ, मखलूक में खुदा की हूँ, बंदा हुसैन का। कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का। मिलके बाबा से बुलंद सलावत। काबिल गौर शेर। कुरान की बात बात में रहती है की बात, कुरान की बात बात में रहती है की बात। अल्लाह टालता नहीं कहना हुसैन का। कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का। यूसुफ की रूह करके ज़ियारत ये कह गई, यूसुफ की रूह करके ज़ियारत ये कह गई। हर हुस्न से हसीन है चेहरा हुसैन का। कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का। कितना हसीन मुझसे है रिश्ता हुसैन का। बाबा से बुलंद सलावत। जब चाहे जिसको चाहे वो जो भी अता करे, जब चाहे जिसको चाहे वो जो भी अता करे।
یقین مجھے سے رشتہ حسین کا بہت بلند جزاک اللہ. برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات صلی علی محمد و آل محمد. تمام مومنین سے درخواست کروں گا انتہائی ادب کے ساتھ کہ تھوڑا سا آپس میں فاصلے کو تھوڑا سا برقرار رکھیں. لہٰذا یہ آپ کے لیے بھی بہتر ہے, ہمارے لیے بھی بہتر ہے, تمام مومنین کے لیے بہتر ہے. اور یہ بتاتا چلوں کہ ہمارا یہ مجلس اور یہ اشرا آن لائن بھی جا رہا ہے. اس سے زیادہ ہمارے پاس یہاں پہ کیپیسٹی نہیں ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں مختصر لوگ آئیں, یہ سلسلہ بھی چلتا رہے, بلکہ آن لائن کے ذریعے آپ پورے پاکستان, پوری دنیا میں بھی اس مجلس اعزا کو دیکھا جا سکتا ہے. مبارک بیگم اس آن لائن پہ باہر لکھا ہوا بھی ہے, اس کو پڑھ لیجئے اور اس کے مطابق عمل کریں گے, ہم سب کے لیے بہتر ہے. لہذا جو لوگ یہاں پہ بالکل ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں ان سے درخواست کروں گا تھوڑا تھوڑا اگر آپ پھیل جائیں گے تو یقیناً سب کے لیے بہتر ہوگا, تاکہ یہ سلسلہ جاری رہے. بہت شکریہ آپ کا. اب میں کیونکہ قبلہ بالکل قریب آ گئے ہیں, انشاءاللہ 2-3 منٹ میں پہنچ جائیں گے. جیسے ہی پہنچیں گے ٹھیک 8:30 بجے انشاءاللہ کل سے بیٹھیں گے, کیونکہ آج ٹریفک تھوڑی سی زیادہ ہے, اس لیے راستے میں تھوڑا سا ٹائم لگ گیا. انشاءاللہ 2 یا 3 منٹ میں پہنچ رہے ہیں. تو میں ملتمس میسم سے تو بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. باوجہ بلند صلوات اللہ. ظہور تاجل امام زمانہ علیہ السلام بلند ترین صلوات. اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے باز بلند تر صلوات. سنائی کس نے یہ زندہ میں لوری سکینہ سو رہی ہے, سنائی کس نے یہ زندہ میں لوری سکینہ سو رہی ہے. خدا زور سے بولے نہ کوئی سکینہ سو رہی ہے. تمہارے گوشوارے مل گئے ہیں, درے زندان سارے کھل گئے ہیں, رہائی مل گئی جاتی ہوں گھر کو, رہائی مل گئی جاتی ہوں گھر کو, مگر سجاد کی آواز آئی, سکینہ سو رہی ہے. نہ مارے گا کوئی بھی اب تماچے, نہ ہوں گے پھر تیرے
सकीना सो रही है। कहा बानों ने ये उठो शहजादी, हुई क्या बात जो मादर से रूठी। उठो बाबा का सर आया है बीबी, उठो बाबा का सर आया है बीबी। दरे जिंदा की हर दीवार बोली, सकीना सो रही है। अदब की छाह ये बेहाँ देखो, बुलंद आवाज में हरगिज ना बोलो, यहाँ तो फाते आबिदी ये पढ़ना, यहाँ तो फातिहा बीदी ना, यहाँ आवाज़ हो जाए ना ऊँची, सकीना सो रही है, सकीना सो रही है। एक बार सूरत फातिहा अपने मरहूमीन के लिए, इस महफिल के बानियान के मरहूमीन के लिए और मेरे मरहूमीन के लिए और खुसूसन फरमाती सूरत फातिहा। मोमिन किराम, इसमें सैयदा मुबारक बेगम, सैयद मरातब अली, सैयद वज़ीर अली, सैयद एहसान अली, सैयद अफजाल अली, सैयद अमजद अली, सैयद वाजिद अली, सैयद कमाल अली, इस इमाम बारगाह के जितने भी मरहूमीन हैं मौला, उन सब के दर्जात में इजाफ़ा फरमा। मेरे मौला इन सब को जवार मासूमीन में जगह अता फरमा। तमाम हाज़रीन के मरहूमीन जो पिछले साल हमारे साथ थे पर इस साल हमारे साथ नहीं है मौला, उन सब को जवार मासूमीन में जगह अता फरमा। मेरे मौला सैयद बाबर अली को सेहत कामिला और आजिला अता फरमा। मेरे मौला उन सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। मैं दानियाल काज़मी से दरख्वास्त करूँगा तो बारगाह इमामत में नजराना अक़ीदत पेश करें। मिल के दौर पर मोहम्मद बात माशाल्लाह काफ़ी मामून है, तो दुरूद की आवाज़ भी इतनी बुलंद होनी चाहिए। मिल के दौर पर मोहम्मद वाली मुसद्दस के चंद शार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बादशाह की बारगाह में आपकी समात से पेश कर रहा हूँ। बड़े खुशनुमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलावत। ख़याल खालिक अकबर का हम ख़याल हुसैन, जिसे ज़वाल नहीं है वो लाज़वाल हुसैन। बशर के रूप में अल्लाह की मिसाल हुसैन, दिले रसूल की धड़कन अली का लाल हुसैन। हुसैन जैसे किसी के भी वालिदैन नहीं, बहुत
حسین نہیں، بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں، سمندروں نے کیا جس کی تشنگی کو سلام، نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام، کیا ہے موت نے خود جس کی زندگی کو سلام، زمانہ کرتا ہے اب تک اسی چری کو سلام، حیات موت کے ساتھ دیتا ہے، حسین تیر سے شہر کو کاٹ دیتا ہے۔ سلام صلی اللہ محمد وآل محمد۔ جزاک اللہ۔ میرے مولا فرماتے ہیں، میرے 8ویں امام علی صاحب فرماتے ہیں کہ ہمارے جد کی عزاداری جہاں تک ممکن ہو اسے قائم کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ غدیر کی طرح کربلا کو بھول جائیں۔ چاند دیکھو جو نیا، رب سے دعا کرنا، چاند دیکھو جو نیا، رب سے دعا کرنا، کسی بہن کو نہ بھائی سے جدا کرنا۔ جب نئے سال کی تقریب کا سوال آئے، میرے حسین کے ماتم سے ابتدا کرنا، میرے حسین کے ماتم سے ابتدا کرنا۔ میں ملتمس ہوں قبلہ مولانا عالیہ نبی گرامی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور آج عشرہ محرم کی 1442 سیدہ مبارک بیگم میں پہلی مجلس عزا سے خطاب فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، بلند آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، آواز بلند صلوات اللہ سے درخواست کروں گا، جس طرح بیٹھے ہیں فاصلے سے اسی طرح بیٹھیے، آپ کا اسی طرح بیٹھنا سب کے لیے بہتر ہے۔ اور اس وقت mubarakhaveli.com پر یہ لائیو بھی مجلس جاری ہے، آپ گھروں میں بھی دیکھ سکتے ہیں، لہٰذا ہماری کیپیسٹی اس سے زیادہ نہیں ہے، یہاں پر اتنے ہی مومنین آیا کریں گے، باقی تمام جو ہے وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے بھی دے سکتے ہیں۔ برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام صلوات۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والسلام على من اختاره الله من شجرة الأنبياء ومشكاة الضياء وزواية العليا وسرة البطحاء ومصابيح الظلمة وينابيع الحكمة أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم أجمعين، أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في محكم كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم،
इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। दुरूद पढ़िए मोहम्मद। मोमिने सद एहतराम, कुरान के दिल की एक धड़कन पेश नज़र है। यासीन कुरान का दिल है और आले मोहम्मद इस दिल की धड़कन है। और हमारा आज का मौजू भी, अब इस साल का मौजू भी यासीन और आले यासीन है। अब दो काम करने हैं आपने, क्योंकि मखसूस हालात के पेश नज़र ये मजालिसें हो रही हैं। तो जो मुमिन आज आए हैं, कल से वक्त पर आए। आज मुझे भी देर हो गई क्योंकि रास्ते में ट्रैफिक जाम था। 8:30 बजे इंशाल्लाह मैं बैठ जाऊँगा, ताकि आप मेरे साथ हम सफ़र रहें। फिर जितने भी मोमिन आए हैं उनमें से हर मोमिन को ये साबित करना है कि वो 1000 मजमे के बराबर उसकी समात है, ताकि दुनिया को पता तो लगे कि हमारी समातें और हुसैन से इश्क किसी दायरे में महदूद नहीं होता। हर मोमिन को 1000 मोमिन के बराबर समातें दिखानी है। तो हम पहले सूरह यासीन पर बात करेंगे, फिर यासीन पर बात करेंगे। पहले सूरह यासीन पर बात करेंगे, फिर यासीन पर बात करेंगे, फिर आले यासीन पर बात करेंगे। सूरह यासीन बहुत अहम सूरा। रसूल ने फरमाया कि जो शख्स सूरह यासीन की तिलावत करता है, साल भर उस पर दुनिया अर्जी समावी बनाई नहीं आती, कोई बीमारी परेशानी नहीं आती। गोया ये सूरा न हुआ, अपने कारी के लिए मुसीबतों के आगे आए एक ढाल बन गया। फिर रसूल ने फरमाया कि जो सूरह यासीन की तिलावत करता है, अल्लाह उसे 10 बरकतें देता है। अगर भूखा पढ़े तो सैर होगा, प्यासा पढ़े तो सैराब होगा, गमज़दा पढ़े तो खुशहाल होगा, खौफज़दा पढ़े तो अमन में आएगा, बीमार पढ़े तो शिफा पाएगा, मुसाफिर पढ़े तो मंजिल तक जाएगा, तालिब पढ़े तो मतलूब को पाएगा, कैदी पढ़े तो परवाने रिहाई मिल जाएगा। ये जो मैंने आपके सामने फजाइल पढ़े, ये मैंने सूरह यासीन के पढ़े हैं, अभी यासीन के नहीं पढ़े। ये जो मैंने फजाइल पढ़े, ये सूरह यासीन के पढ़े हैं, अभी यासीन के नहीं पढ़े। वो सूरह यासीन जो के सफ़े पर लिखी हुई है। कुरान के नुज़ूल के दरजात हैं। एक कुरान वो है जो आपके घरों में 2 दफ्तियों में कागज़ पर रोशनाई से लिखा हुआ रखा है। एक कुरान वो है कि जिसके लिए अल्लाह ने कहा कि लो अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशिअम मुतसद्दिअम मिन खश्यतिल्लाह, कि इस कुरान को हम अगर पहाड़ पर नाज़िल करते तो उसे रेजा रेजा कर देता। एक कुरान वो जो आपके घर खामोश रखा हुआ है, एक कुरान वो है जो पहाड़ को रेजा रेजा कर देता। मुल्ला सदरा का नाम सुना होगा, मशरिक़ का बहुत बड़ा फ़लसफ़ी है। अस्वार अरबा इनकी बहुत मशहूर किताब है। उसमें मुल्ला सदरा लिखते हैं, इन्ना हाज़ल कुरान उन्ज़िला मिनल हक़ इलल हक़ बिअल्फ़ै हिजाबिन। अल्लाह ने इस कुरान को 1000 पर्दे डाल कर नाजिल किया। अल्लाह ने इस कुरान को 1000 पर्दे डाल के नाजिल किया। क्यों? फलो फुरेजा अन्ना बाय बिस्मिल्लाहिल्लज़ी फिल्लो नज़ला इलल अर्श लज़्ज़ाबा। कहते इसलिए कि अगर कुरान के बिस्मिल्लाह का सिर्फ बे उस जलाल और ताकत के साथ जो लौहे महफूज में है,
अल्लाह अर्श पर नाजिल कर देता तो अर्श पिघल जाता, हमारी आपकी क्या हैसियत है? अगर बिस्मिल्लाह का बे अपनी पूरी पावर और पूरे जलाल के साथ नाजिल अल्लाह अर्श पर करता, अर्श पिघल जाता। अल्लाह ने पूरा कुरान नाजिल करना था हमारे लिए, अल्लाह ने उस पे 1000 पर्दे डाले, उसके जलाल को छुपाया, 1000 पर्दे डाले, कागज का पैरहन पहनाया, लफ्जों का पै कर दिया, रोशनाई की सूरत बनाई, 1000 पैकर डालकर नाजिल किया। वो सूरह यासीन जो 1000 पर्दों में छुप कर नाजिल हुई है, उसकी इतनी ताकत है कि भूखे को खाना खिलाती है, प्यासे को पानी पिलाती है, बीमार को शिफा दिलाती है, मुसाफिर को मंजिल तक पहुंचाती है, कैदी को रिहाई दिलाती है। अब बेटा तवज्जो रखिएगा, जब सूरह यासीन इतनी बड़ी हाजत रवा है तो अल्लाह जाने आले यासीन कितने बड़े हाजत रवा। एक और मर्तबा दूध पड़े। जब सूरह यासीन इतनी बड़ी हाजत रवा, अल्लाह जाने कि आले यासीन क्या होंगे। चलिए सूरह यासीन शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन, इसके 2 तर्जुमे, एक मौलवी वाला, एक मौला वाला। आपने कौन सा सुना? नहीं, कुछ लोग मुझे ऐसे लग रहे हैं कि वो मौलवी वाला सुनना चाहते हैं। मौलवी से जरा अकीदत आजकल ज्यादा हो गई है। तो 2 तर्जुमे, एक मैं मौलवी वाला भी सुना देता हूँ भाई, मौला वाला भी सुना देता हूँ, जो मर्जी में है आपके ले लें। पहले मौलवी वाला सुने, फिर मौला वाला। यासीन ए सैयदो सरदार, मैं इनकार नहीं करता, बेशक रसूल कायनात की हर हकीकत के सरदार, लेकिन सैयद भी अरबी का लफ्ज है। अगर अल्लाह को सैयद ही कहना था तो या सैयद कहता। मैंने क्या कहा कि एक एक मोमिन को 1000 मोमिन की समात के बराबर जाना है आज। यासीन ए सैयद व सरदार, अगर अल्लाह को सैयद ही कहना था तो सैयद भी अरबी का लफ्ज है, या सैयद कहता। यासीन क्यों कहा? फिर दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि रसूल को सीन क्यों कहा, शीन क्यों नहीं कहा? अच्छा ये जल्दी जल्दी कर लो भाई, मजलिस नहीं करो, चल कर लो जो करना है कर लो। अब मेरे तक मुतवज्जो रहे, मैं अब जो मैं बात कह रहा हूँ ना, मेरे तक मुतवज्जो रहे। भाई बैठ जाओ। अच्छा मेरे तक जो चल रहे, अब मैं बहुत, ये दूसरा सवाल ये पैदा होता है, या सीन ए सीन, के रसूल को सीन क्यों कहा, शीन क्यों नहीं कहा, स्वाद क्यों नहीं कहा, ज़ुआद क्यों नहीं कहा, 29 हुरूफ तहज्जी में सिर्फ रसूल को सीन कह के क्यों पुकारा? खुदा की कसम ये राज कभी ना खुलता अगर उसके 14 राजदार ना आते। रसूल को सीन क्यों कहा? खोलू राज, ज़र्फ़े मुवद्दत तो नहीं झलकेगा ना, दिल की धड़कनें तो तेज नहीं होंगी। नहीं, पहले मैं देख लूं कि सारे मजबूत दिल वाले हैं भी या नहीं। बाईपास हुआ, लगता तो है सारे मजबूत दिल वाले हैं। रसूल का सीन क्यों कहा? या सीन का मतलब है ए सी, शीन क्यों नहीं कहा, स्वाद क्यों नहीं कहा, 29 हुरूफे तहज्जी में और हर्फ क्यों नहीं कहा, ये सीन क्यों कहा? 29 हुरूफे तहज्जी में सीन वो वाहिद हर्फ है जिसका ज़ुबर और बय्यनात के अदद बराबर है। बात समझ में नहीं आई, चले मैं बच्चों को समझाता हूँ।
इल्मुल आदात में जितने भी हर्फ है ना, अलिफ से लेके ये तक, उनकी दो सूरतें, एक जाहिर है उसका, एक बातिन है। अच्छा मेरा साथ देना है, मैं ऐसी बातें इस बताई नहीं जाती। एक जाहिर है, एक बातिन है। जो जाहिर है वो ज़ुबर कहलाता है, जो बातिन है वो बय्यिनात कहलाता है। मैंने आपके सामने एक छोटी सी जो सीधी लकीर बनाई, यूं बनाई। अब मैंने पूछा आपसे, बताइए ये क्या लिखा है? आपने कहा ये अलिफ है। मैंने उधर पूछा, भाई आप बताइए क्या लिखा है? उन्होंने भी कहा अलिफ है। पूरी दुनिया में मैं लेकर घूमा, ये जो मैंने छोटी सी एक सीधी लकीर बनाई है, ये क्या है? हर किसी ने कहा अलिफ है, अलिफ है। तवज्जो रखिएगा मेरी तरफ, और मेरी तरफ देखें भाई, ये क्या है? ये अलिफ है। लिखा मैंने एक हर्फ, बोल आप 3 हर्फ रहे हैं। क्या बात है? लिखा मैंने एक हर्फ अलिफ। मैंने कहा ये क्या लिखा है? आपने कहा अलिफ। मैंने एक हर्फ लिखा, बोल आप 3 हर्फ रहे हैं, अलिफ लाम फे। इसे इल्मुल आदाब में बस्ते हर्फी कहते हैं। बोला मैंने एक हर्फ लिखा, एक हर्फ, आपने 3 बोले, अलिफ लाम फे। अलिफ मालूम चला अलिफ अकेला अलिफ नहीं है, उसके साथ लाम फे भी शामिल है। अलिफ जाहिर है, लाम फे पोशीदा है। अलिफ ज़ुबर है, लाम फे बय्यिनात है। मैंने एक ऊपर ताज सा बनाया और फिर एक दायरा, अधूरा सा दायरा बनाया, उसके अंदर नुक्ता डाल दिया। मैंने कहा ये क्या लिखा है? आपने कहा जीम। लिखा मैंने एक हर्फ है, बोल आप 3 हर्फ रहे हैं, जीम ये मीम। मालूम चला जीम अकेला नहीं है, इसके अंदर ये मीम भी छुपा हुआ है। ये जीम जो है ये ज़ुबर है, ये मीम इसका जो छुपा हुआ है वो बय्यिनात है। मैंने अलिफ को बीच से कमर से थोड़ा टेढ़ा किया। मैंने कहा ये क्या है? आपने कहा दाल। लिखा सिर्फ मैंने एक हर्फ है, आप खाली दाल नहीं बोल रहे, दाल के साथ अलिफ और लाम भी बोल रहे हैं। दाल ज़ुबर है, अलिफ लाम इसका बय्यिनात है। दाल जाहिर है, अलिफ लाम इसमें छुपा हुआ है। मैंने 3 शोशे बनाए, फिर नून जैसी एक शक्ल बना दी। मैंने कहा ये क्या है? आपने कहा सीन। मैंने सिर्फ एक हर्फ लिखा है, आप 3 बोल रहे हैं। मालूम चला सीन अकेला नहीं है, इसके साथ ये भी है, नून भी है। सीन जाहिर है, ये नून छुपा हुआ है। 29 हुरूफ में से 28 हुरूफ का जो जाहिर है उसका अदद निकालिए, जो बातिन है उसके अदद निकालिए। 28 हुरूफ जो है उनका जाहिर का अदद कुछ और होगा, बातिन का अदद कुछ और होगा। मेरे सामने बहुत ज़हीन बच्चे बैठे हुए नजर आ रहे हैं और इंशाल्लाह मेरी इस बात को लेकर जाएंगे। जाहिर का अदद और होगा, बातिन का अदद और होगा। अलिफ, अलिफ लाम फे। अलिफ जाहिर है, लाम फे छुपा हुआ है। अलिफ के अदद है 1, लाम के अदद है 30, फे के अदद है 80। 30 और 80 कितने हुए? 110। जाहिर का अदद है 1, बातिन का अदद है 110। दोनों मुख्तलिफ है, जाहिर और है, बातिन और है। जो लोग मेरी मदद, मेरी मेहनत को स्वागत कर रहे हैं उनको मैं वाह कहता हूँ, और जो नहीं कर रहे हैं उनको डबल वाह कहता हूँ। अलिफ 1, लाम के 30, फे के 80, 110। जाहिर का अदद है 1, बातिन के 110। जाहिर और है, बातिन और है। इसी तरह आप चलते चले जाए, हर हर्फ के जाहिर का अदद और है, बातिन का और है। सीन, सीन ये नून, सीन जाहिर है, ये नून बातिन है। सीन के अदद है 60,
یہ کے عدد ہے 10، نون کے عدد ہے 50، 10 اور 50 کتنے ہوئے؟ 60۔ ظاہر کا عدد بھی 60، باطن کا عدد بھی 60، ظاہر کا عدد بھی 60، باطن کا عدد بھی 60۔ سین وہ واحد حرف ہے جس کا جیسا ظاہر ہے ویسا باطن ہے، جیسا ظاہر ہے ویسا۔ یا اللہ میری مدد کر کے میں آخری مجمع تک اپنی بات پہنچا سکوں۔ جیسا ظاہر ہے ویسا باطن ہے۔ اب ترجمہ کروں، یاسین اے میرے وہ رسول جس کا جیسا ظاہر ہے ویسا باطن ہے، جیسا ظاہر ہے ویسا باطن ہے۔ میرا یہ جسم ظاہر ہے مگر روح میری باطن ہے۔ جسم کثیف، روح لطیف، جسم پست، روح بلند، جسم نجس، روح پاک، جسم کو موت، روح باقی۔ میرا ظاہر کچھ اور ہے، باطن کچھ اور ہے۔ یاسین اے وہ رسول کہ جو تیری روح کے کمالات ہیں وہی تیرے بدن کے کمالات ہیں۔ تیری روح بھی لطیف، تیرا بدن بھی لطیف، تیری روح بھی پاک، تیرا بدن بھی پاک، تیری روح بھی بلند، تیرا بدن بھی بلند۔ یہی وجہ ہے نا میرا جسم کثیف ہے، اسی لیے میرا سایہ ہوتا ہے، مگر روح کا تو کوئی سایہ نہیں ہوتا نا۔ میرا جسم کا سایہ ہے کیونکہ کثیف ہے، مگر میری روح کا تو کوئی سایہ نہیں ہوتا نا۔ یاسین جیسے تیری روح ہے ویسے تیرا بدن ہے، تیری روح کا بھی سایہ نہیں، تیرے بدن کا بھی سایہ نہیں۔ وہ بدن تو بدن ہے، تو اتنا لطیف ہے، بازار سے جوتی خرید کر لے آ، جب پہنوں پہ پہن لے، اب جوتی کا بھی سایہ نہیں، کپڑے کا بھی سایہ نہیں۔ اسی لیے تو قاب قوسین پر جوتی پہن کر گئے تھے، موسیٰ سے اتروائی، میرے سرکار جوتی پہن کر جا رہے ہیں۔ سرکار ہم مسجد میں آتے ہیں تو جوتی اتارتے ہیں، تو بارگاہ الہی میں جوتی پہن کر جا رہا ہے۔ کہا اس لیے کہ اب آئندہ اگر کبھی کوئی مولوی، کوئی ملا، کوئی علامہ، کوئی قبلہ، کوئی کعبہ ممبر سے یا محراب پہ بیٹھ کر داڑھی پر ہاتھ پھیر کر گئے رسول ہمارے جیسے، اسے میری چوٹی دکھا دے کہنا وہ تو چوٹی جیسا تو ہے نہیں۔ ایک لقب ہے خاسف النال، یعنی رسول کی جوتی ٹھیک کرنے والا۔ روایتیں بھی ہیں، رسول نے کہا میں تنزیل پر میں نے جہاد کیا، ایک شخص ہے وہ تعویل پر کرے گا، کون؟ کہا جو میری جوتی ٹھیک کر رہا ہے۔ علی رسول کی جوتی، رسول ہمیشہ علی سے جوتی ٹھیک کرواتے تھے، توجہ رکھے گا، رسول ہمیشہ علی سے جوتی ٹھیک کرواتے تھے۔ کیا مدینے کے سارے موچی مر گئے تھے؟ کیا مدینے کے سارے موچی مر گئے تھے جو رسول علی سے جوتی ٹھیک کرواتے تھے؟ بات یہ ہے کہ اب رسول کے قدموں میں آنے کے بعد اس جوتی کو جانا تھا معراج پر۔ کوئی خاکی چھو لیتا، کوئی خاکی چھو لیتا، یہ نہیں جا سکتی تھی، معراج پر نہیں جا سکتی تھی۔ میرے کان پک گئے ہیں اس اعتراض کو سن سن کر کہ رسول تو براق پر گئے تھے، یہ علی کیسے پہنچ گئے؟ اور جس کی چھوئی ہوئی جوتی عرش پر جا سکتی ہے وہ خود نہیں جا سکتی۔
जैसा तेरा जिस्म जो रूह के कमालात, वो तेरे जिस्म के कमालात, जैसी तेरी रूह है वैसा तेरा जिस्म है। मेरा जिस्म मैं इस कमरे में जाना चाहूँ, कहाँ से जाऊँगा? दरवाजे से जाऊँगा ना, दीवार से तो क्रॉस करके नहीं जा सकता, इसलिए कि मादा मादे के लिए माने होता है, मगर रूह के लिए मादा माने नहीं होता। रूह दीवार भी क्रॉस कर जाती है ना। यासीन, जैसे तेरी रूह वैसे तेरा जिस्म। रसूल चले, उम्मुल मोमिनीन ने चाहा, रसूल से कहा सरकार थोड़ी देर और बैठे, रसूल ने कहा मुझे काम है। रसूल चले, उम्मुल मोमिनीन ने अपने दुपट्टे को यूं करके और रस्सा बनाया और बतौर मोहब्बत रसूल के कमर में डाला ताकि रसूल को रोके। जैसे ही कमर में दुपट्टा आया, रसूल के कमर से इस तरह निकल गया जैसे सुई के नाके से धागा निकल, जैसे सुई के नाके से धागा निकल जाता है। फिर डाला, हैरत में आई, फिर डाला, फिर निकल गया, दरवाजे तक डालती रही, वो रसूल की जिस्म मुबारका से निकल जाता था। कदम लफ्जिश ना किया, करते भी कैसे, बशर होता तो रुकता ना, जाने वाला यासीन है। मेरा ये जिस्म है, अच्छा जिस्म में यहाँ पर आँख है, यहाँ पर नाक है, यहाँ मुँह, ये हाथ है, हर आज़ा अपनी जगह पे है ना। लेकिन अगर आप सुई मेरे यहाँ छुपोएं, रूह बोलेगी मैं यहाँ हूँ। मादे के लिए हद होती है, रूह ला हद होती है। यहाँ चुपोए, रूह कहेगी मैं यहाँ हूँ, यहाँ चुपोए, रूह कहेगी मैं यहाँ हूँ, यहाँ चुपोए, रूह कहेगी या मैं यहाँ हूँ। 40 जगह जिसमें सुई चुपोए, रूह बोलेगी मैं यहाँ हूँ। ये तो आप थक गए, 41 जगह बल्कि करोड़ों जगह चुभोते, रूह बोलती मैं यहाँ हूँ। दुनिया को हैरत है, अली 40 जगह कैसे चले गए दावत में। अली 40 जगह कैसे चले गए दावत में। वो तो 40 जगह थी, कायनात आलम करोड़ों जगह अली को बुलाती, चला जाता क्यों? इसलिए कि ये यासीन, ये यासीन है, ये रूह। रसूल ने कहा था या अली अंता मिन्नी कल रूह मिनल जसद, तू मेरे साथ ऐसा है जैसे तू मेरी रूह है, जैसे तू मेरी रूह है। अच्छा, आंखों का काम क्या है? देखना। जबान का काम है बोलना, नाक का काम है सूंघना, हर आज़ा का अपना काम है। आंखें सुन नहीं सकती, कान देख नहीं सकती, मगर रूह सुनती भी है, देखती भी है, सारे काम करती है ना। रसूल ने अपने नाखून तरशवाए और तरशवा कर हज़रत खदीजा को दिया और कहा कहीं महफूज जगह पे दफन कर देना। जनाब खदीजा मसरूफ़ थी, उन्होंने एक पाक से बर्तन के अंदर वो नाखून रखे और अलमारी के अंदर रख दिया कि मौका मिलेगा तो मैं इसे दफन कर दूंगी। आधी रात को खदीजा घबरा के उठी, सुना कि जिस कमरे में, जिस अलमारी में रखा हुआ था, वहाँ से आवाज़ें आ रही हैं, वहाँ से आवाज़ें आ रही। दौड़ कर आई, अलमारी खोली, देखा रसूल के नाखून तस्बीह पढ़ रहे हैं और पूरा कमरा बुक़े नूर बना हुआ है। दौड़ती हुई आई, रसूल को जगाया। हाँ खदीजा क्या बात है, क्यों घबराई हुई हो? कहा सरकार आपके नाखून तस्बीह पढ़ रहे हैं। कहा खदीजा सिर्फ मैं नबी नहीं हूँ, ये मेरे बाल भी नबी हैं। मैं नबी नहीं हूँ, ये मेरे बाल भी नबी हैं, ये मेरा दांत भी नबी है, ये मेरे नाखून भी नबी है। कहा सरकार कमरा बुक़े नूर बना हुआ है। कहा खदीजा अर्श के फरिश्ते मेरे नाखूनों का बोसा लेने आए हैं। अल्लाह जाने
یہ طرح طرح کے عقیدے کس تیل کے کنویں سے نکلے ہیں، اور جس کا ناخون زیارت گاہ ملکوت بن جائے اس کے قبر کی زیارت بدعت نہیں اس کے قبر کی زیارت یاسین جیسا آپ کی روح کے کمالات ویسے آپ کے جسم کے کمالات. اچھا جسم نجس ہو جاتا ہے، حدث اصغر ہو تو وضو کرنا پڑتا ہے، حدث اکبر ہو تو غسل کرنا پڑتا ہے، مگر کبھی روح کو وضو کرایا؟ کیا بات ہے، کیا کہنے. کبھی روح کو غسل کرایا نہیں کرایا. اچھا اس سے پہلے ایک اور بات سنیں، یہ بات کرتا ہے. جسم فنا ہو جاتا ہے، مٹی میں ملا سڑ گیا، ختم ہو گیا، مٹی کا حصہ بن گیا. روح فنا نہیں ہوتی، عرش پر چلی جاتی ہے. روح کو فنا نہیں ہے، جسم کو فنا ہے. یاسین جیسے آپ کی روح کے کمالات ویسے آپ کے جسم کے کمالات. نہ روح کو فنا نہ جسم کو فنا. آپ مامون کا دربار ہے، مامون نے تاجدار 8ویں تاجدار امامت کو بلوایا. آپ کا مولا جیسے ہی آیا کہا مامون کیوں بلایا ہے؟ کہا سرکار آپ تو فرزند رسول ہیں نا، یہ عورت کھڑی ہے، یہ 7 بال لے کر آئی ہے، کہتی ہے یہ رسول کے بال ہیں، یہ رسول کے بال ہیں. سرکار آپ بتائیے، جانتے تھے کہ رسول کی مسند پہ بیٹھنا اور بات ہے، جنب رسول ہونا اور بات ہے. کہا سرکار آپ بتائیے کہ یہ رسول کے اگر ہیں تو میں اسے انعام دوں گا، لے لوں گا، اور اگر رسول کے نہیں ہیں تو میں اسے سزا دوں گا. آپ نے وہ 7 بال لیے، 4 الگ کیے، 3 الگ کیے. دنیا میں کوئی سائنس ایسی ایجاد ہوئی ہے ابھی تک؟ 4 الگ کیے، 3 الگ کیے. کہا یہ جو 4 ہیں یہ تو میرے نانا کے نہیں ہیں. ہم نے مزہ ہی نہیں لیا. یہ 4 ہے. دیکھیں میں نہ تو آپ کو نعرے لگانے کو کہتا ہوں، نہ میں آپ کو بار بار درود پڑھواتا ہوں. ایسا شریف ذاکر آپ کو نہیں ملے گا. مطلب آپ بھی تو ظلم نہ کیا کرو بھائی میرے اوپر. اچھا کہا 4 الگ کیے، 3 الگ کیے. یہ جو 4 ہے یہ میرے نانا کے نہیں ہیں، یہ 3 میرے نانا کے. کہنے لگے سرکار آپ نے کہا ہم نے مان لیا، مگر دلیل بھی تو کوئی ہو. کہا آگ لے کر آؤ. آگ کا الاؤ لایا گیا، جلتی ہوئی آگ میں 4 ڈالے جو رسول کے نہیں تھے، جل گئے. 3 ڈالے، آگ بجھ گئی. ان کے بال، اب جملہ دے رہا ہوں اور دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے کتنا ساتھ دینا ہے. ان کے بال جلتی ہوئی آگ کو بجھا دے، اور ان کے بال 14 کے بال جلتی ہوئی آگ کو بجھا دے. بالوں کے آگے آگ نہیں جل سکتی، تو ہمارے تو دل میں 14 رہتے ہیں، ہمیں تو سب سے کہنے لگے وہ کام کرے گا. جسم روح کو کبھی غسل کرایا؟ روح کو کبھی وضو کرایا؟ نہیں کرایا نا. جیسا ان کی روح ہے ویسے ان کا جسم ہے. ان کی روح بہتر دیکھنا، ان کی روح بھی پاک، ان کا جسم بھی پاک. اتنے پاک، چپ لیجیے گا، اتنے پاک، یہ اتنے پاک شوہر بن جائیں جب بھی پاک، باپ بنے جب بھی پاک. ان کے گھر کی عورتیں اتنی پاک، ماں بن جائیں پھر بھی پاک، ماں بن جائے پھر بھی پاک. بیوی ام سلمہ کہتی ہیں زور سے 5 منٹ پہلے شہزادہ حسن کی آمد ہوئی اور 5 منٹ بعد میں نے دیکھا بطول مصلی پہ کھڑی نماز پڑھ رہی ہے. بازمت جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ بلند تر بطول کھڑی ہوئی مصلی پر نماز پڑھ رہی ہے.
تو ہماری اولادیں ہوتی ہیں ماں 40 دن تک مصلے پر نہیں آتی، 40 دن تک مصلے پر نہیں آتی. جن کی اولادیں ماؤں سے عبادت چھڑوا دے وہ اور ہوتے ہیں، اور جن کی اولادیں عبادت بڑھوا دے وہ اور. اب آپ کو قرآن کی آیت تو سناؤں. کچھ لوگوں کو قرآن کی آیت سننے بغیر چین نہیں آتا، تو پورے چین کے ساتھ گھر جائیے. قرآن کی آیت سناؤ، سورہ مبارک فرقان. عباد الرحمانی یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يُبَيِّتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. رحمان کے جو بندے ہیں، کیا یار ہم تیرے تو بندے تو ہم بھی رحمان کے بندے ہیں. ہم کہیں میں آپ سے کہوں میں آپ سے محبت کرتا ہوں، یہ اور بات ہے. آپ کہیں آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں، یہ اور بات. ہم کہیں ہم اللہ کے بندے ہیں، یہ اور بات ہے. اللہ کہے یہ میرے بندے ہیں، یہ اور بات. عباد الرحمانی یمشون علی الارض ہونا. الرحمان کے بندے جب زمین پر چلتے ہیں انتہائی عاجزی کے ساتھ، اور جب ان سے جاہل گفتگو کرتے ہیں، مذاق بناتے ہیں، جملہ کرتے ہیں، تو قالوا سلاما، تو وہ سلام کہہ کر گزر جاتے ہیں. یبیتون، مضارع کا صیغے میں حال اور مستقبل دونوں ہوتا ہے. اور یہ ساری رات رکوع میں رہتے ہیں، سجدے میں رہتے ہیں، یعنی ایک لمحے کے لیے بھی ہٹتے نہیں ہیں، ایک لمحے کے لیے بھی ہٹتے نہیں ہیں. رکوع میں رہتے ہیں، سجود میں رہتے ہیں. سورہ سجدہ. پھر دوسرا سورہ سنیں، تتجافى جنوبهم عن المضاجع. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پہلو بستر سے آشنا نہیں ہوتے، ساری رات عبادت کرتے ہیں، اور جو ساری رات مصلی چھوڑتے نہیں، عبادت توڑتے نہیں، وہ باپ بھی بن جاتے ہیں. تو ان کی اولادیں کیا تیری طرح دنیا میں آئیں گی؟ یہ پاک ہیں. اچھا، جب ہم نماز کسی جنازے کو غسل دیتے ہیں نا، تو حکم کیا ہے؟ ٹھنڈا ہونے کے بعد، یعنی روح نکلنے کے بعد، جو ان کی روح ہے وہ ان کا جسم ہے نا، روح نکلنے کے بعد اگر آپ جنازے کو چھو لیں کیا کرنا ہوتا ہے؟ غسل مس میت کرنا ہوتا ہے نا. غسل کرنے والا جو بھی غسل دیتا ہے بعد میں غسل مس میت کرتا ہے. کوئی پھٹی سے پھٹی کتاب میں، کوئی پرانی سے پرانی کتاب میں، کوئی ضعیف سے ضعیف روایت میں کسی راوی سے دکھاؤ، سب نے لکھا رسول کو غسل علی نے دیا. مجھے دکھاؤ غسل دینے کے بعد مس میت بھی کیا. مجھے دکھاؤ غسل دینے کے بعد غسل مس میت بھی کیا ہو. علی نے غسل دیا مگر غسل مس میت نہیں کیا. غسل کیوں دیا؟ تاکہ تم تک شریعت پہنچ جائے. مس میت کیوں نہ کیا؟ اس لیے کہ تم سمجھو تمہارا مقام اور ہے، اس کا مقام اور ہے. اچھا، اب دو روایتیں ہیں. ایک ہے رسول کا انتقال جو ہے وہ بدھ کے دن ہوا، اور جو تدفین ہوئی وہ جمعے کو ہوئی. ایک میں جمعے کو ہوا، تدفین اتوار کو، یعنی 3 دن تک علی نے رسول کا جنازہ رکھا. اور جناب سلمان اور جناب ابو ذر سے کہا کہ مکے کی گلیوں، مدینے کی گلیوں میں اعلان کرا دو، جس نے آ کر نماز پڑھنی ہو، رسول کے تدفین میں شرکت کرنی ہو آئے، تاکہ کوئی بعد میں یہ نہ کہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا. تو 3 دن تک پیک کرا دیا. 3 دن تک اعلان ہوتا رہا. 3 دن تک رسول کا جنازہ رکھا رہا. اس وقت کوئی کولڈ اسٹوریج نہیں تھا. اس وقت کوئی کولڈ اسٹوریج نہیں تھا، کوئی اے سی کا انتظام نہیں تھا. عرب کی گرمی میں
3 दिन तक। बाप मर जाए, बेटा कहता है जल्दी दफनाओ, जरा सी भी बू आ जाए औलाद करीब नहीं आती। 3 दिन तक रसूल का जनाजा शदीद गर्मी में रखा रहा। कोई दुश्मन से दुश्मन भी नहीं कह सका कि रसूल के जनाजे में जरा सी खस्तगी पैदा हुई हो। मैंने इतना बड़ा तरीका फैसला दे दिया, आप पता नहीं कहाँ है। 3 दिन तक अरब की सड़ी हुई गर्मी में रसूल का जनाजा रखा रहा। दुश्मन भी नहीं कह सका रसूल के जनाजे में जरा सी खस्तगी पैदा हुई हो। और जब अरब की गर्मी रसूल के जनाजे में खराबी ना पैदा कर सकी तो मामूली बुखार दिमाग में क्या खराबी करेगा। मौला आपको सलामत है कि कल से इंशाल्लाह मैं 8:30 बजे बैठ जाऊंगा। आज ट्रैफिक में कुछ मसाइल हो गए, वो फंस गए, निकले तो वक्त पर थे, मगर यहाँ आने में देर हो गई। तो ये वो है यासीन, जैसी आपकी रूह है वैसा जिस्म। मिलेंगे किसी को ऐसा खानदान, मगर खुदा की कसम रुलाया है। आले मोहम्मद को हर उस मौके पर रुलाया है जिस मौके पर मुसलमान खुशियाँ मनाते हैं। मैं तारीख में पढ़ता हूँ, मुझे समझ नहीं आता कि कोई इनके लिए खुशी का लम्हा भी था। हद ये है कि इनके यहाँ बच्चा होता है, दुनिया में आता तो बाप देख कर रोता कि किस तरह इसकी शहादत होगी। दोस्तों, मुहर्रम आ गया, हुसैन की गरीब माँ आपकी मेहमान है। दुनिया में वो होते हैं ना खाना बदोश, उनकी उनकी मौत हो जाए ना तो वो किसी के घर नहीं जाते कि हमारी यहाँ मौत हो गई, आके पुरसा दे दो। हुसैन की माँ इतनी गरीब है कि एक एक मोमिन से कहती है मेरा बेटा मर गया, पुरसा दे दो, मेरे अली अकबर का पुरसा दे दो। सिर्फ आपके आंसू लेने आती है। कोशिश किया करे कि यहाँ 2 आंसू नजराना कर कर ही उठे। वो बतूल जिसे हमेशा रुलाया गया। कितनी वक्त गुजारा बीबी ने, कोई 100 साल जिंदा रही, 200 साल जिंदा रही, कितना वक्त? 18 साल चंद महीने। ये बीबी की कुल ज़ाहिरी उम्र है 18 साल चंद महीने। 18 साल ऐने जवानी होती है जब बंदा बिल्कुल जवान होता है, बड़ी ताकत से भरपूर। और 18 साल में बीबी की हालत ये थी, कमर झुकी हुई है, बाल सफ़ेद हैं, अपनी बेटियों के सहारे पे बाप की कब्र पर आकर कहती है बाबा जब से कन्फ्यूज ने मेरे इस हाथ पर हमला किया, बाबा मैं तो इस हाथ से तस्बीह भी नहीं पढ़ पाती। अल्लाह जाने क्या जुल्म किया कि इस बीबी को कहना पड़ा सुब्बत अलैया मसाइबुल्लाह, मुझ पर इतनी मुसीबतें गुजरी, रात पर गुजरती दिन बन जाते, दिन पर गुजरती रात बन जाते। बाप के बाद मैं मसाइब का एक पहलू दिखाना चाहता हूँ, अभी अभी मेरे जहन में आया। बाप के बाद बीबी रोती थी। मोहल्ले शहर वालों ने आके कहा बीबी को कहो इसके रोने से हमें तकलीफ होती है। एक कमज़ोर औरत कितनी आवाज़ से रोती होगी? कोई बीबी माइक पर रोती थी, कितनी आवाज़ से रोती होगी जो इन्हें तकलीफ होगी। इसका रोना भी गवारा ना हुआ। मौला ने फिर बीबी ने फैसला किया कि जन्नतुल बकी में एक दरख्त था। मौला बीबी को वहाँ दरख्त के नीचे छोड़ाते थे, सारा दिन उस दरख्त के नीचे बैठकर बीबी रोती थी। शाम को जाकर लेकर आते थे, यह हसनैन जाकर ले आते। एक दिन हसनैन बीबी को लेकर आए, देखा बीबी पूरी पसीने में शराबूर है, रंग मुतगय्यर है। और मौला ने कहा ये बीबी आप तो दरख्त के साए में बैठती थी रोजाना, ये आज आपका इतना पसीना निकला हुआ है, आपका रंग मुतगय्यर है। काली जिस दरख्त के नीचे मैं रोती थी ना, जालिमों ने रात को वो दरख्त भी काट। अभी रसूल का कफन भी मैला नहीं हुआ था। उम्मत यतीम मोहम्मद समझकर
बीबी को पुरसा देने दरवाजे पर आई। बीबी ने मसनद यतीमी छोड़ी, दरवाजे पे पुरसा लेने आई। अल्लाह जाने किस रंग में पुरसा दिया गया, दरवाजे का रंग ही सुर्ख हो गया। बीबी ने कहा इस दरवाजे पर मेरा बाप आके मुझे सलाम करता था, मलाइका आके सलाम करते थे। एक ने आगे बढ़कर कहा बुतूल तेरी शाही के दिन गुजर गए। ये कह के उसने जलते हुए दरवाजे पर लात मारी। जलता हुआ दरवाजा मीखों समेत निकला। बीबी नीचे आई, दरवाजा बीबी पे आया, मीखे पहलू में आई, मीखे पहलू में आई। उम्मत दरवाजे पर से चढ़ती हुई अंदर दाखिल हो गई। फिजा दौड़ती हुई आई, जलता हुआ दरवाजा हटाया, देखा बीबी ज़ेरे लब कुछ पढ़ रही है। कान लगाया, सुना बीबी कह रही है इन्ना लिल्लाही। एक हाथ पहलू पर है, बीबी कह रही है इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिजा कहती है ना बीबी ना, ये कलमा इस्तरजा क्यों पढ़ती है, अल्लाह तुझे सलामत रखे। रो कर कहती है फिजा मेरा मोहसिन मर गया, फिजा मेरा मोहसिन मर गया। मैं कहूँगा बीबी या आए सारे मोमिनीन तुझे मोहसिन का पुरसा देते हैं, मगर बीबी अभी तूने मोहसिन को देखा तो नहीं था ना, उसके बालों में कंघी तो नहीं की थी ना, उसकी आंखों में सुरमा तो नहीं लगाया था, अभी तूने मोहसिन को झूला तो नहीं झुलाया था। मुझे इजाजत दे मैं करबला का रुख करके एक मोहसिन की माँ को सलाम करूं जो 6 महीने तक अपने मोहसिन को झूला झुलाती रही, कुर्ते सीते पहनाती रही, आंखों में सुरमा लगाती रही। और जब हुसैन ने दरवाजे पर आके आवाज दी रबाब रबाब, रबाब दरवाजे पर आई। हुसैन ने कहा रबाब तुम किसकी ज़ौजा हो? कहा कायनात के साबिरों के बादशाह की ज़ौजा हूँ। कहा रबाब सब्र करोगी? कहा मौला मैं कोई हाजरा हूँ, मुझे बताओ मेरे असगर के साथ क्या गुजरी। हुसैन ने एबा का दामन हटाया, असगर की छिदी हुई अधूरी लाश नजर आई। सब्र का वादा किया था, रबाब रोई तो नहीं, सर के सारे बाल सफेद हो गए। बस असगर को देखकर एक जुमला कहा असगर क्या तेरा कातिल साहिब औलाद नहीं था? क्या उसका कोई बेटी बेटा नहीं था? उसे नहीं मालूम तेरे गर्दन में कितना तीर काफी था? हाय तीरे सा शोभा, मेरे असगर की तो लाश ही छिद गई। अल्लाह अल्लाह। अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैका या बाइसल हुदा, अस्सलामु अलैका या हुज्जत अल्लाह, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।